अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आपका होस्ट साद साबरी आपकी खिदमत में हाजिर है प्रोग्राम आखिर क्यों के प्लेटफॉर्म से। और आज का प्रोग्राम हमारा खुसूसी प्रोग्राम है। जी हाँ, आज का प्रोग्राम है 12 रबीउल अव्वल के हवाले से, जश्न विलादत के हवाले से ये खुसूसी प्रोग्राम हम करने जा रहे हैं। और इस बार का जो ये जश्न है ये भी बड़ा ख़ास है। वैसे तो हर साल ही ख़ास होता है, मगर इस बार इसमें जो ख़ास चीज़ है, जो तारीख़ी चीज़ है, वो ये है कि इस बार आप और मैं तमाम आलम इस्लाम अपने प्यारे नबी का 1500 साला जश्न विलादत मनाने जा रहे हैं, जिसकी तैयारियां ज़ोर शोर से जारी हैं। जहां आप जाते हैं आपको चरागा दिखाई देगा, आपको परचम दिखाई देंगे, आपको झंडे बैजेस लगाए हुए जो लोग दिखाई देंगे। और ऐसा लग रहा है जैसे ईद का सा समय है, लोगों के चेहरों पे खुशी है, मुसर्रत है। मगर हम अपने प्रोग्राम में जो आज बात करेंगे वो जश्न और चरागा के हवाले से तो है, मगर ज़रा ये भी लोगों से जानेंगे कि लोगों की क्या वाबस्तगी है इस दिन के साथ, लोगों का क्या ताल्लुक़ है इस दिन के साथ। जश्न लोग असल मायनों में समझते किसे हैं, जश्न होता क्या है, असल तरीक़ेकार जश्न का क्या है, और वो भी जश्न जब प्यारे नबी की विलादत का जश्न हो। तो जनाब आली इन तमाम तर चीज़ों पे आज अपने इस शो में बात करेंगे। अच्छा जनाब, आज का जो स्पेशल प्रोग्राम है इसमें हम जिन लोगों से बात कर रहे हैं, हमने आपको बेशतर प्रोग्राम्स ऐसे दिखाए कि लोगों ने शिकवे शिकायतें किए और लोगों के जो मसाइल थे वो आपके सामने रखे। मगर आज के खुसूसी प्रोग्राम में जो बातें लोग करेंगे इनका ताल्लुक़ अक़ीदे से, जज्बात से, और मुसलमान के जो एक जज्बा ईमानी होता है उससे होगा। तो हम इसी हवाले से बात कर रहे हैं। मेरे साथ कुछ लोग जिन्होंने बड़ा खूबसूरत यहाँ पर एक कैंप लगाया हुआ है रबीउल अव्वल के हवाले से, इनसे बात करते हैं। सर, सवाल मेरा बुनियादी सा ये है कि 12 रबीउल अव्वल हर साल न सिर्फ कराची बल्कि आलम इस्लाम में हर जगह मनाया जाता है। मकासद क्या हैं इसके जो हमने अपनी आने वाली नस्लों तक मुंतकिल करने हैं? इस चकाचौंधी के, इस चरागां के असल मकसद क्या है? अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हज़रत, पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप तशरीफ़ लाए और हमारी हौसला अफजाई फरमाई। अब आपने सवाल करा है, सवाल ये है कि इस टाइम दुनिया की तमाम जो कायनात है, कुल कायनात जो है अल्लाह ताला ने हमारे महबूब के सदक़े में अता फरमाई है। बिल्कुल ठीक है जी। और ये हमारे ईमान का हिस्सा है। जिसने मोहम्मद से वफ़ा करी अल्लाह उससे राज़ी हो गया। बिल्कुल ऐसा ही है। ठीक है जी। तो अब ये जो इस साल ये जश्न मनाया जा रहा है, ये तारीख़ी जश्न है। तारीख़ी जश्न है जी। ये हाँ। 1500 साल तारीख़ी जश्न है। इससे पहले 1400 साल था, उस टाइम जो लोग थे आज नहीं हैं। आज नहीं है। ठीक है। और हम ये खुश नसीब हैं कि इस सदी के 1500 साल जश्न में हम अल्लाह ने हमें ज़िंदगी दी और हम ये मना रहे हैं। ये हमारी खुश नसीबी है। और आने वाले 1600 जश्न होगा उसमें हम नहीं होंगे। तो आज मगर ये जश्न चलता रहेगा। जश्न तो ता क़यामत रहेगा। हाँ। ज़िक्र मोहम्मद जो है ता क़यामत रहेगा, जारी सारी रहेगा और इससे ज़्यादा जोश से आएगा इंशाअल्लाह ताला। ठीक है। और रहा मसला, ये जश्न आज को मनाया जा रहा है, इसमें बच्चे से लेकर बूढ़े तक हर आदमी अपने जज्बात का इज़हार कर रहा है। ठीक है। और भरपूर तरीके से मनाया जा रहा है। अभी हमारी तैयारियाँ जो है नामुकम्मल हैं। इंशाअल्लाह ताला जब रात को आएंगे आपको तो इससे भरपूर एक तैयारी मिले। असेंबली लग रही है, चरागा होगा, मज़ीद हमारे उलमा कराम तशरीफ़ लाएंगे और साथी तशरीफ़ लाएंगे। और फिर भरपूर यहाँ लंगर का इंतज़ाम किया गया है। ये 2 रोज़ा कैंप है 11-12 रबीउल नूर का। अच्छा, माशाअल्लाह। जो हमारे इलाके के जुलूस निकलते हैं रबीउल नूर के बाद से उसके। अच्छा, ये उनकी खिदमत के लिए उनको लंगर, पानी और शरबत वगैरह रहेगी। आवाम की भी खिदमत रहेगी और सरकार का फैज़ जारी रहेगा। क्या बात है। इंशाअल्लाह ताला। इंशाअल्लाह जी, बड़ा ज़बरदस्त। ये लोगों का जज्बा है, लोगों की मोहब्बत है सर हज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। और इसका मैं जवाब ये दूँगा कि ये मोहम्मद से वफ़ा तूने तो हम तेरे हैं। ये जहाँ चीज़ है कि लौह कलम तेरे हैं। अगर हम चरागा कर दें, रोशनियाँ लगा दें और झंडे लगा दें, क्या सिर्फ यही तरीक़ा हमारे पास जश्न मनाने का और इस अजीम नेमत के शुक्राने का है, या इसके अलावा भी कुछ हमारे अपने किरदार से या किसी और तरीके से भी हम इस जश्न में शामिल हो सकते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या ख़ातमुन नबिय्यीन। पहली चीज़ तो मैं आपको ये बता दूं कि आपने पहला सवाल किया कि आप अपने बच्चों को क्या पैगाम दे रहे हैं। जी ऐसा ही है। अल्हम्दुलिल्लाह ये जश्न बहारा मनाने का मकसद, आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत मनाने का मकसद अपनी आल औलाद को ये मैसेज देना है कि अल्लाह के प्यारे हबीब
اللہ کے آخری نبی ہیں. پہلی چیز تو یہ ڈکلیریشن ان کو بتانی ہے. اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ولادت مبارک ہے وہ ربیع الاول ہے. ربیع کا معنی ہے پہلی بہار اور اول کا معنی ہے پہلا. ربیع الاول پہلی بہار. اللہ رب العزت کی طرف سے یہ پہلی بہار ہم مسلمانوں پر آئے دی، جس کے اندر اللہ کے کئی انبیاء کرام بالخصوص حضرت موسیٰ علیہ السلام نے باقاعدہ دعا کری کہ اے اللہ اپنے محبوب کی امت میں مجھے پیدا فرما. اور الحمدللہ ہمیں تو کوئی دعا بھی نہیں مانگنی پڑی اور ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا ہوئے. اس بار کا بتائیں ذرا کہ اس بار کے کیمپ میں کیا ایکٹیویٹی ہے اور جلوس کے لیے کیا کیا کرنے جا رہے ہیں، کیا سجاوٹ ہے، ذرا اس کی تفصیل بتائیں. اب ہمارے ہاں ابھی یہ کیمپ آپ کے سامنے انفارچونیٹلی پورا نہیں ہے، بن رہا ہے ابھی. ہاں ابھی الحمدللہ ہم نے اس کی اسٹارٹنگ لی ہے. اس میں ہم اسمبلی لگانے جا رہے ہیں جس میں ہمارے مختلف علماء کرام کے بیانات ہوں گے. بالخصوص نعتیں چلیں گی. بالخصوص علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے بیانات چلیں گے، جنہوں نے اس قوم کو، اس امت کو ختم نبوت کے حوالے سے یکجا کیا، اکٹھا کیا. اور علامہ خادم حسین رضوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی یہ کاوش، یہ آج اس بات کا منہ بولتا ثبوت ہے کہ پورے پاکستان میں جشن ولادت بڑے ہی دھوم دھام اور عقیدت و احترام سے منایا جا رہا ہے. ٹھیک ہے، ایک تو یہ ہو گیا. دوسرا ہمارے یہاں سے جلوس گزرتے ہیں. امیر اہل سنت دعوت اسلامی کے بانی مولانا الیاس قادری دامت برکاتہ العالیہ، ان کی تنظیم دعوت اسلامی کے جلوس یہاں سے گزرتے ہیں. اور ہمارے کئی جماعت اہل سنت کی تنظیموں کے یہاں سے جلوس گزرتے ہیں. ہم نے ان کی استقبال بھی کرنا ہے، انہیں شربت بھی مہیا کرنا ہے، لنگر بھی مہیا کرنا ہے اور ان کی خدمت بھی کرنی ہے اور ان راستوں کو رواں دواں بھی رکھنا ہے تاکہ دوسرے لوگوں کو بھی تکلیف نہ پہنچے. ٹھیک ہے جناب، کل کا جو بڑا دن آ رہا ہے اس کی مصروفیت کیا ہے، ذرا اس کی تفصیل بتائیں. کہاں سے جلوس نکلے گا، کہاں تک جائے گا، جلوس میں کیا کیا کرنے جا رہے ہیں اس دفعہ؟ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلہ وصحبہ یا نور اللہ. جیسا کہ آپ کو پتہ ہے کہ ماشاءاللہ کہ آج کی جو رات ہے بابرکت رات ہے، 12ویں کی شب جس کو کہا جاتا ہے. صحیح ہے. تو ربیع الاول کی 12ویں کی شب جو ہے نا وہ بہت بڑی عظیم رات ہوتی ہے. تو اس رات میں ماشاءاللہ چراغا کیا جاتا ہے. آپ کو پتہ ہے کہ پوری کراچی، پورے پاکستان جہاں جہاں مسلمان ہیں وہ ماشاءاللہ اس رات کو بڑا عظیم رات سمجھتے ہیں کہ اس رات کو بھی جو ہے نا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے نسبت ہے. دوسری بات یہ ہے کہ اس رات کو ماشاءاللہ ہر طرف چراغا ہوتا ہے، روشنیاں ہوتی ہیں. ہر کوئی کسی کا دل جو ہے نا خوش ہوتا ہے کہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس رات اور دن سے نسبت ہوئی ہے. پیر کی رات جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ دونوں وقت ہو جاتا ہے. وہ ڈیٹ یہی آ جاتی ہے کہ رات مغرب کے بعد جو ہے نا وہ آپ کو پتہ ہے کہ وہ چینج ہو جاتی ہے رات. تو یہ رات کو مغرب کے بعد پیر کی رات اس طرح ہے. وہی ہے کہ اور کل جو ہے نا ماشاءاللہ کہ 12 ربیع الاول کا دن وہ آئے گا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی صبح صادق کے ٹائم ولادت ہوئی، ولادت بعد سعادت ہوئی. تو ماشاءاللہ اس خوشی کے اندر کل کا جو دن ہے وہ بابرکت دن ہوگا. ماشاءاللہ تمام جلوس یہاں سے گزریں گے. یہاں سے ہمارے 2 جلوس گزرتے ہیں. ایک ہمارا دعوت اسلامی کا جلوس گزرتا ہے، وہ دوپہر کے بعد گزرتا ہے، ملت ٹاؤن سے سٹارٹ ہوتا ہے، یہاں سے ہوتا ہوا عظیم پورہ سے ہوتا ہوا یہ پتھر روڈ کی طرف جاتا ہے. دوسرا جو جلوس ہے وہ سہروردیہ مسجد گولڈن ٹاؤن سے ہوتا ہوا، یہاں سے اس روڈ سے ہوتا ہوا یہ بینک الحبیب سے پنجاب ٹاؤن، یہاں سے آگے ادھر اختتام ہوتا ہے. اس طرح کئی جلوس جو ہے وہ ادھر سے اکٹھے ہو کے یہاں سے اس روڈ سے جو ہے نا وہ گزرتے ہیں. تو ان جلوس میں جو شرکاء ہوتے ہیں، جو شریک ہوتے ہیں، اس میں علماء کرام بھی ہوتے ہیں اور بھی جو ہے نا عوام اس کے اندر ہوتی ہے. تو آپ کو پتہ ہے جیسے گرمی کا موسم بھی ہے تو ہم نے یہ کیمپ لگایا رات کو. یہ ہے کہ یہ جو اسمبلی ہم نے اس کا اہتمام کیا ہے، اس میں یہ نعت خوانی ہوگی، نعتیں وغیرہ چلائی جائیں گی اور اس پہ بیانات چلائے جائیں گے. مین جو مقصد ہے وہ ہمارے بابا خادم حسین رضوی علیہ رحمہ جن کے بیانات چلائے جائیں گے، جنہوں نے لوگوں کو اجاگر کیا، جن کو پتہ نہیں تھا دین کا، جن کو عربی تک نہیں آتی تھی، انہوں نے عربی سکھا دی کہ منصب نبی فقتلوہ، تاجدار ختم نبوت کے ختم نبوت پر پیرا دینا کیا ہوتا ہے وہ بابا جی نے سکھا دیا ہے کہ تمام عبادتوں سے بڑھ کر عبادت ہے ختم نبوت پر پیرا دینا. تو ان کا بیانات بھی انشاءاللہ آج رات جو ہے نا اس پہ چلائے جائیں گے اسمبلی کے اوپر. اور کل کے دن جو جلوس یہاں سے گزریں گی، عام عوام بھی جو بھی گزرے گی، تو انشاءاللہ ہم نے جو ہے نا سبیل کا اہتمام بھی کیا ہے. صبح انشاءاللہ 8 بجے سے وغیرہ کوئی اس طرح کی چیزیں بھی دی جاتی ہیں اور لنگر شنگر بھی ہوگا. تو تمام چیزیں جتنے بھی مشروبات جو سب دیے جائیں گے. تیاریاں جو ہے 8 بجے سے لے کر عروج پر ہیں. اس وقت عروج پر ہیں. کتنے سال ہو گئے جلوس میں شرکت کرتے ہوئے؟
अल्हम्दुलिल्लाह बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब से हमने होश संभाला है हाँ। तो हमने तो ये हमारी गुट्टी हर में साल। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का लाख लाख शुक्र है हमारी हालांकि गुट्टी काफी में। पैदल चलना पड़ता है, नहीं गर्मी नहीं और- वो बिल्कुल चलना पता पड़ता ही नहीं है। चलता। हजूर की विलादत और निस्बत से हमें ये चीज़ें पता ही नहीं चलती हाँ, है। क्या बात है। बिल्कुल ये हजूर का खास नजर करम है। अल्लाह पाक इसी तरह हम सब पे कायम व दायम रखे। हाँ। तो इस बार खास तैयारियां हैं, इस बार भी जुलूस में बिल्कुल, शिरकत है। इस दफा सुबह की इसलिए- कितने बजे से शुरू होगा और कब इख्तिताम होता है? ये तकरीबन 2 बजे पहला जुलूस जाता है हमारा जो मिल्ला टाउन ठीक से है। आता है। पहला जो जुलूस होता है वो 8 बजे यहाँ पहुँचता सुबह है। 8 बजे से। मिनाजुल 7 बजे कुरान से वाला, तैयारी हाँ, सही है। तमाम यहाँ के शाह फैसल के जो इस एरिया के जितने जुलूस ये हैं सुबह वाले खास वो तौर पे सुबह 8 बजे से होते हैं वो, और फिर रात तक जी जी महफिलें चलती रहती हैं और जनाब नातखानियाँ चलती रहती हैं, जुलूस रैलीज निकलती हैं, कैंप्स लगे हैं इस दफ़ा। और मैं हर जगह देख रहा हूँ कि इस बार आप यकीन करें जो मैं देख रहा हूँ लोगों का जोशो जज्बा हर बार से ज़्यादा है। यूँ तो उसकी वजह ये भी है कि एक तो ये बड़ा तारीख़ी जश्न है, ये वो कहते हैं ना कि शायद अब तो जो लोग आज जश्न मना रहे हैं इस तरह का जश्न तो वो दोबारा उनकी ज़िंदगी में उन्हें नसीब नहीं होगा। आने वाली जो नस्लें हैं वो फिर 2000 साला जश्न भी मनाएंगी और ताक़यामत ये सिलसिला इसी तरीके से चलता रहेगा। एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, उसके बाद जब मैं हाज़िर होऊंगा तो अब ज़रा कुछ एक अलग पहलू पर भी मैंने आज के मौजू के रोशनी डालनी है, लोगों से बात करनी है और उनसे पूछना ये है कि जश्न विलादत मनाने का सबसे बेहतरीन तरीका कौन सा है। यूँ तो हर तरीका ही बेहतरीन है, मगर सबसे बेहतरीन तरीका जिसे अफजल तरीका हम कहेंगे वो क्या है? क्या झंडे लगा देना अफजल है, ये शरबत पिला देना अफजल है, या कुछ और भी काम होते हैं जो इनके साथ साथ हमें करने चाहिए जिसकी तरफ शायद तवज्जो आपकी और मेरी कुछ कम है? उस पर भी बात करते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद। बड़ा ज़बरदस्त सा स्टॉल लगा हुआ है यहाँ पर, बैजेस भी हैं, झंडे भी हैं, क्या क्या लिया है भाई? आज तो मैं देख रहा हूँ कुछ ज़्यादा ही आइटम्स हैं। जी भाई 1500 साल जश्न विलादत है। माशाल्लाह। इस खुशी में जो है हम सारी चीज़ें लेकर आए हैं। इसमें बैज भी हैं, वरना तो झंडे मैं भी देखता था हैं। सिर्फ बैजेस या और जी झंडे जी होते जी थे। जी इस नहीं दफा क्या क्या है? इस बार सब बैजेस, सामान है, बैजीज हैं, चूड़ियाँ हैं, लड़कियों का सारा सामान, झंडे अच्छा, हैं, बच्चियों कपड़े का भी भी हैं। रखा हुआ है, छोटी बच्चियों जी जी का, जी जी ओके। बिल्कुल बिल्कुल। हाँ। चूड़ियाँ हैं, इसमें ताज हैं और डिफरेंट किस्म के जो हैं बैजीज वगैरह हैं, लाइन पार्क भी हैं। हाँ। कैसा लाइटों रिस्पॉन्स वाले आ भी रहा है हैं। लोगों बहुत- का? अभी तक तो अच्छा रिस्पॉन्स आ रहा है। अच्छा रिस्पॉन्स आ रहा है? हाँ जी हाँ जी लोग आ बिल्कुल। रहे हैं जी जी जोश और जी जज्बे बिल्कुल। के साथ? लोगों को है, जज्बा है इस बार। हाँ। इस तो बार है। अच्छा ये बताओ कि अब इस दफ़ा डिस्काउंट वगैरह भी लोगों के लिए रखा है? डिस्काउंट तो है, बिल्कुल है, क्यों नहीं हाँ, है। भाई क्योंकि आपने भी तो जश्न में शामिल होना ना, जी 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 आपका जी तरीक़ेकार जी, ये है जी, कारोबारी बिल्कुल। तबके का। बस थोड़ा सा मार्जिन रख के हम दे देते हैं ये डिस्काउंट नहीं पर कि ही, लोगों की डिस्काउंट पर ही फायदा चीजें। उठा रहे हैं। नहीं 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 ऐसा ये बात है कि नहीं, मतलब नहीं, लोगों नहीं, को फायदा भी दे रहे हैं, अपना भी काम कर रहे हैं। जी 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 बिल्कुल तो ये बिल्कुल। असल तरीका ये है। देखें आपने सारा साल कारोबार करना है, सारा जी जी मुआवजा जो है ना वो उस तरीके का ले रहे हैं हाँ। कि जिस तरीके का 12 रबीउल अव्वल होना चाहिए। हाँ। ये नहीं कि पेड़ भरना है, हाँ। नहीं ऐसे कोई बात नहीं। अच्छा हमने तो ये भी मजदूरी देखा है, निकले। थोड़ा सा ऐसा हो जाए, हमने तो ये भी देखा है कि यकीन करें अगर कोई आता है ना और 20-50 कम भी आ गए, बैच पसंद आ गया, वो भाई ले जाए यार, नहीं, बस इसमें भी ठीक है, कोई बात खुश हो नहीं, जाओ। इसमें भी कोई हाँ, मसला नहीं, जश्न इसमें में भी शामिल हो जाओ। इंशाअल्लाह, ये जो आपने लगाया हुआ है बड़ा खूबसूरत सा, ये आपने लगाना है। ये कितने का मिल जाएगा? ये 100 रुपए का मिल जाएगा बस। बस। तो ठीक है, तो इतना मैं तो समझ रहा था होगा कोई 300 रुपये तक का तो होगा, पर अगर ये 100 रुपये में आपको मिल जाए, ये नालैन पार्क का नक्शा है, तो फिर यही वजह है। देखिए बच्चे भी आए हुए हैं ना यहाँ पर ख़रीदारी करने के लिए, फैमिलीज़ हैं, तो पहले मैं आइटम्स भी दिखाता हूँ, फैमिली से भी बात करता हूँ। काम शौकिया करते हैं बेटा। अच्छा क्या क्या लिया है मुझे ये बताइए? ये झंडा तो मैंने देख लिया, बड़ा खूबसूरत लग रहा है बाइक के लिए। अभी तो फ्लैग लिए बच्चे के लिए, इसका हाँ। फ्लैग काम था। बाकी पहले हमने सूट वगैरह, ले चुके हैं? वेस्ट कोट भी ले लिए बच्चे हाँ। के लिए, हाँ। क्योंकि इनके स्कूल में भी फंक्शन होते हैं ना फिर, हाँ। तो स्कूल में भी ये ठीक है। जाते हैं, तो उसके असल में मोटिवेशन एक बच्चों के लिए Motivation है। बच्चे तो तंग करते हैं, जैसे ही देखते हैं कहते हैं हमने ये चीज़ भी लेनी है, ये चीज़ भी लेनी है, फिर बच्चों के लिए ये अच्छा लेते हैं। मोटिवेशन के साथ साथ इसके अंदर लेसन भी है लेसन तो बहुत बड़ा है। देखें कि हम ये जब झंडा क्यों खरीद रहे हैं, बच्चे को बताना है, हम बैच क्यों लगा रहे हैं। ऐसे ही है, ये तो चीज़ मेन चीज़ ही यही है। हम इसी वजह से बच्चे को हाँ। कोई भी जैसे 14 अगस्त का आता है, ईद मिलादुन्नबी हाँ। का कोई भी फंक्शन होता है, हम उसके लिए बच्चे को ना प्रॉपर हर चीज़ लेके देते हैं, सब कुछ, ताकि बच्चे को पता चले कि इस दिन की अहमियत क्या है। अहमियत क्या है, हम ये हाँ। मनाते क्यों हैं, हाँ। किस वजह से है। हाँ।
یہ میرے فلیگ لی ہے، اس فلیگ کی کیا اہمیت ہے، یہ کلر کس وجہ سے دیا گیا اس فلیگ کو اس طرح کا، واہ، یہ بچے کو پتہ چلتا گھر پہ بھی لگائے جھنڈے وغیرہ؟ گھر کے لیے بھی ہم نے لیے ہیں، بڑے گھر کے والا لیے بھی فلیگ لیے۔ اچھا، وہاں پہ بھی لگا ہوا ہے۔ صحیح ہے، چلے جی، بڑا زبردست۔ اور آپ نے بیج لے لیا؟ جی کہاں ہے؟ گھر پر رکھا ہے؟ جی صبح اسکول لگا کر جائیں گے؟ جلوس میں جاتے ہیں آپ؟ جی موٹر سائیکل پہ جاتے ہیں جی یا پیدل؟ بائک پہ جاتے بائک پہ جاتے ہیں، بھائی کیا بات ہے، زبردست۔ اور یہ بچے کل جلوس میں جائیں گے تو یقینی طور پر اس کی تیاری کرنی پڑتی ہے۔ تیاری کیا وہ میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ کیا کیا لینا ہے؟ صرف جھنڈا اور بیج لینا ہے یا اس دفعہ تو میں دیکھ رہا ہوں آئٹم زیادہ ہے؟ الحمدللہ میں اس دفعہ پچھلے سال سے زیادہ تعداد میں جھنڈے لے رہا ہوں ماشاء اللہ، اور ماشاءاللہ بڑا جھنڈا بھی نیا بڑے سائز کا لے رہا ہوں۔ اچھا، گھر پہ لگانے کے لیے؟ گھر پہ پہلے بائک پہ ایک لگایا تھا، آج 2 اچھا، لگائے بائک پہ 2 ہیں، یہ دیکھیں آپ اور ذرا۔ ہاں۔ الحمدللہ لڑیاں بھی لینی ہے۔ ماشاءاللہ ہمارا علاقہ ہے مرینا گارڈن، اچھا جی جی بالکل، اس کو الحمدللہ اس کو پورے کو میں اکیلا سجاتا ہوں۔ کیا بات ابھی ان سے ہے۔ یہی بات کروں، یہ تعداد زیادہ چاہیے تو مجھے مناسب کریں، ہاں۔ تو مجھے بڑے جھنڈے بھی چاہیے، چھوٹے بھی چاہیے، لڑیاں بھی چاہیے۔ مطلب آپ ٹھیک ٹھاک سامان لے جائیں گے؟ الحمدللہ ہمارے آقا کا جشن ولادت ہے، اللہ پاک کا بڑا کرم ہے، یہ ہماری خوش نصیبی ہے اہل سنت کی کہ یہ ہمارے نصیب میں ہے، اور ہم اس کو بڑھ چڑھ کے منا رہے ہیں انشاءاللہ، اور یہ 1500 سالہ جشن یہ تو ہے بھی ولادت ہے تاریخی جشن اس سال کا۔ الحمدللہ، تو انشاءاللہ اس کو اور مزید سالوں سے زیادہ بھرپور طریقے سے منائیں گے، اور انشاءاللہ ہمارا یقین ہے، ہمارا اس پہ پورا کہ اللہ پاک اس پہ جتنا ہم خرچ کریں گے اس میں 70 گنا زیادہ ہم کو انشاءاللہ ملے گا، اللہ نے چاہا تو۔ کیا بات، اور ہمارا بخشش کا آخرت میں ہمارے ذریعے بھی لازمی بات ہے کہ کچھ تو حصہ ڈالا ہے ہم آقا نے۔ کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے جو محبت کا جو ہے یہ نسبت ہے، یہ ہماری آخرت میں بخشش کا ذریعہ ہے۔ اچھا سر، یہ بہت اچھی چیز ہے، جھنڈا بھی لگانا چاہیے، بیج بھی لگانا چاہیے، چراغا بھی کرنا چاہیے، مگر جشن ولادت کا اصل مقصد کیا ہے جو ہم نے آنے والی نسلوں کو بتانا ہے؟ کیا یہ اصل چیز یہی جھنڈا لگانا ہے یا اس کے علاوہ اصل کوئی چیز ہے؟ جھنڈا جو ہے نا، جھنڈا تو ایک پہچان ہے۔ پہچان۔ اب یہ نقش نالین پاک ہے، یہ ایک کوئی نالین پاک نہیں، یہ ایک پہچان ہے، اس کا ادب لازم ہے، گر جائے تو کوئی گناہ نہیں ہے، لیکن ایک نقش ہے۔ لیکن ہم نے اپنی نسلوں کو یہ بتانا ہے کہ ہمارے جو آخری نبی ہیں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین، جن پہ نبوت ختم ہو گئی، تو وہ ہمارے آخری نبی ہیں اور ہم ان کے امتی ہیں، اور اللہ پاک نے جیسے قرآن پاک میں فرمایا وَرَفَعْنَا لَكَ ذِكْرَكَ، اے محبوب ہم تمہارا ہر آنے والا وقت ہم آپ کے لیے ذکر اور بلند کریں گے۔ تو ہم نے اپنے بچوں کو یہی سکھانا ہے کہ ہم نے ہر سال جو ہے اپنے آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جشن ولادت جو ہے بھرپور طریقے سے جہاں تک میں سمجھاؤں دراصل ہم نے اپنے نبی کا ذکر کرتے رہنا ہے، اور یہ ذکر کے طریقے ہیں، کیونکہ میرے رب نے جب قرآن میں ذکر بلند کیا تو پھر ہم کیا ہیں؟ ہم تو ان کے غلام ہیں، اور ہم تو کہتے ہیں کہ ہم ان کے غلام در غلام، 1000 غلام کے بعد بھی ہمارا شمار آیا تو بہت بڑی بات ہے، بہت بڑی سعادت ہے۔ چلیں جناب علی، دیکھیں میں نے آپ سے پروگرام کے آغاز میں کہا تھا کہ آج کا پروگرام جو ہے نا اس کا تعلق جذبات سے ہے، اس کا تعلق دل سے ہے، اس کا تعلق عقیدے سے ہے، اور اس بار جب ہم لوگوں سے یہ بھی پوچھ رہے ہیں کہ بھائی جشن کیسے منا رہے ہیں، تو یہ بھی سوال کر رہے ہیں کہ جشن منا کیوں رہے ہیں، اس کی وجہ کیا ہے۔ اچھا جناب، میں آپ کو دکھا رہا تھا بیجز، اور ایک تو یہ بیج ہے میرے سامنے، 2 3 4 5 کوئی درجنوں کے اقسام ہیں، درجنوں کی تعداد سے اس کے اقسام ہیں، جو کہ جناب جیسے ایک بڑا خوبصورت سا بیج ہے، تھوڑا سا پن اپ ہوئے ہیں، تو میں آپ کو دکھاتا، ورنہ ایک بیج یہ ہے، بڑا پیارا لگ رہا ہے، اور یہ تو ہے غالباً اسٹیکر ہے، یہ چھوٹا سا ہے پر ہے بڑا خوبصورت۔ اس طریقے سے یہ دیگر بیجز بھی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ اچھا انہوں نے بوائز بچوں کا، چھوٹے بچوں کا پورشن الگ بنایا ہے اور بچیوں کا الگ، تو یہ کچھ ٹوپیاں وغیرہ ہیں۔ اچھا آپ یہ دیکھیں کہ انوویشن دیکھیں کتنی خوبصورت ہے، اور یہ کچھ کیپس بنائے، اس کے ساتھ ساتھ اگر بچیوں کی بات کریں تو یہ چوڑیاں وغیرہ انہوں نے یہاں پر رکھی ہوئی ہیں بچیوں کی، تو اتنی ساری چیزیں ہیں کہ جناب جب آپ آئیں گے تو پھر آپ دیکھتے رہ جائیں گے کہ آپ نے کیا لینا ہے اور کیا نہیں، اور یہی وہ وقت ہوتا ہے جب جشن بھی منایا جاتا ہے اور ساتھ ساتھ یہ بھی بتایا جاتا ہے کہ بھائی ہم جشن منا کیوں رہے ہیں۔ یہ بائک والا جھنڈا میں لے کر جاؤں گا، مجھے بڑا اچھا لگا، اور یہ میں جو ہے وہ بائک پر بھی، گاڑی پر بھی، کہیں جہاں پر جگہ مجھے ملے گی میں اس کو لگاؤں گا، مگر اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ نے گھر پہ پرچم لگانا ہے تو بھائی یہ اس دفعہ کا پرچم ہے خاص، اس میں لکھا ہے 1500واں جشن ولادت مبارک۔ یہ پرچم آج سے پہلے کسی نے نہیں دیکھا ہوگا، کیونکہ آج سے پہلے یہ دن کبھی بھی نہیں آیا، تو اسی طریقے سے یہ بڑا خوبصورت سا جھنڈا جو لوگ لے کر جا رہے ہیں اپنے گھروں پہ لگا رہے ہیں، اور ہر سائزز کے اندر یہ آپ کو دستیاب ہیں۔ ہم واپس اپنے سوال کی طرف آتے ہیں، لوگوں سے بات کرتے ہیں کہ جشن کا مقصد کیا ہے، اصل کیوں منا رہے ہیں،
اور اصل جشن کون سا ہوتا ہے. چھوٹے سے بریک کے بعد. شاہ فصل ٹاؤن کے ٹاؤن چیئرمین صاحب موجود ہیں, دیگر جو ہے وہ ڈائریکٹرز اور افسران موجود ہیں. ذرا ان سے بات کرتے ہیں. گور صاحب مجھے یہ بتائیں کہ ہم ویسے تو پانی اور سیوریج اور اس طرح کے مسائل کے لیے آپ کے پاس آتے ہیں. ربیع الاول کے لیے ٹاؤن نے کیا تیاری کی ہے؟ بڑا تاریخی جشن ہے اس سال 1500 سالہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا کلام تو یا نستعین. بہت شکریہ. دیکھیے جی, ایک تو بارشوں نے ہمارے پورے سسٹم کو وہ متاثر کیا ہوا تھا, اور اب بھی سننے میں آ رہا ہے کہ بارشوں کا وہ ہے, چانس ہے بارشوں کا, اور دوسرا سیلاب کی طرف بھی لوگوں کو متوجہ ہے, سیلاب جو سامنے آ رہا ہے. لیکن اس کے باوجود جس طرح پچھلے سال ہم نے ربیع الاول میں کام کیا تھا اور کوئی شکایت نہیں آئی تھی, اس سال بھی ہماری کوشش ہے کہ بہترین انتظامات کر کے دیں. اور آپ کے سامنے ابھی میں نکلا ہوں, روڈوں کا وزٹ کر رہا ہوں. 2-3 دن سے دن رات لگے ہوئے ہماری ٹیمیں پیچ ورک کر رہی ہے, رات میں بھی کر رہی ہے, دن میں بھی کر رہی ہے. اور تمام جلوسوں کے روڈوں پہ ہم نے کوشش کی ہے کہ پیچ ورک کر کے ان کو جلوس کے روٹ پہ ہمیں اب گڑا نظر نہیں آئے گا, کوئی روڈ ٹوٹا ہوا نظر نہیں آئے گا انشاءاللہ. امید ہے کہ نہیں آئے گا. دوسرا صرف ہم نے پیچ ورک نہیں کیا ہے, جو شارائدی جن سے جلوس گزرنا ہے ان پہ لائٹنگ بھی لگائی, اور شکر الحمدللہ شاہ فیصل ٹاؤن کی تمام مسجدوں پہ بھی لائٹ الگ پرووائڈ کر دی گئی ہے. اور ہم رابطے میں بھی ہے, جتنے بھی جلوس کے پرمٹ ہولڈر ہے یا جتنی بھی مسجدوں میں مجلس ہو رہے ہیں سب لوگوں سے رابطے میں بھی ہے. ایک مسئلہ ہمیں پیش ضرور آ رہا ہے, وہ ہے واٹر اینڈ سیوریج بورڈ کا. ابھی بھی مجھے 3 کمپلینیں ملی ہے, اور واٹر اینڈ سیوریج بورڈ کا عملہ کام نہیں کر پا رہا ہے یا ان سے ہو نہیں رہا ہے. تو ان کا مسئلہ وہ لوگ ہمیں کہہ رہے ہیں اور ہم کوشش کر رہے ہیں کہ حل کریں, لیکن وہ ہمارے بس میں نہیں ہے. کنڈی مین بھی ان کے پاس ہے, گاڑیاں بھی ان کے پاس ہے. ابھی بھی میری بات ہوئی, کوئی 2-3 کمپلینیں آئی ہے. میں نے کچھ جلوس کے روٹ پر بھی کہیں آپ نے پوائنٹ آؤٹ کیا ہے کہ وہاں پر سیوریج ہے؟ جی میری ابھی بات ہوئی ہے, 2-3 جگہ پر ہے. اور میں نے اپنے سٹاف کو بھی الرٹ کر دیا, اپنی مشینری بھی الرٹ کے, رات میں بھی پوری رات رہیں گے. انشاءاللہ کوشش ہے کہ صبح تمام جلوس پرامن طریقے سے گزر جائیں گے. پیچ ورک ہو گیا, اب سیوریج کا مسئلہ جو ہے نا واٹر اینڈ سیوریج کارپوریشن نے کرنا ہے. فرحان بھائی, اس بار کیا تیاری کی ہے, ذرا بتائیں, کچھ ہمیں تفصیل دیں, کس طریقے سے شامل ہو رہے ہیں جشن کے اندر؟ اس طرح سے شامل ہو رہے ہیں کہ ابھی آپ کے سامنے یہاں پہ آج رات کو عبادت کا بہت انتظام کیا گیا. پروگرام بھی کیا ٹاؤن نے نہیں کیا, ٹاؤن نے نہیں کیا, ٹاؤن کلثوم مسجد والوں نے کیا ہے, مگر ہم اس میں پورا ہمارا سپورٹ ہے ان کو. ہمارے پارک میں ہو رہا ہے تو جہاں پہ بھی موجود ہیں, اور صفائی ستھرائی کے لیے آج تمام عملہ سینیٹیشن کا جو ہے وہ رات کو چھٹی نہیں ہے. ابھی ان کو تھوڑی دیر کے لیے آرام بند ہے, تو 9 بجے وہ واپس ہو جائیں گے, اور صبح انشاءاللہ 10 بجے تک موجود رہیں گے جب تک جلوس نکل لیں. تو انشاءاللہ جو کچھ بہتر سے بہترین کر سکتے ہیں وہ کریں گے. چلیں جناب, بڑا زبردست لگتا ہے جب آپ کی انتظامیہ آپ کے ساتھ کھڑی ہو. جو یہ عوامی ایونٹس ہوتے ہیں اور اتنا خاص ایونٹ, تو پھر جب انتظامیہ آپ کے درمیان آ کے کھڑی ہوتی ہے نا, تو پھر لوگوں کا بھی جو جذبہ ہے وہ بڑھ جاتا ہے, موٹیویشن ملتی ہے ایک. میں نے بالکل یہ دیکھا, میں آپ کو دکھاؤں گا بھی کہ آگے پیچ ورک ہوئے, اور اس کی اشد ضرورت تھی. جہاں جہاں روڈ ٹوٹے ہوئے تھے یا کچھ ٹکڑے ٹوٹے ہوئے تھے, تو اگر کسی نے کوئی اچھا کام کیا ہے اس کی تعریف بھی بنتی ہے. باقی تنقید تو جہاں ہمیں لوگوں کی ترجمانی کے لیے کرنی پڑے گی وہ ہم ضرور کریں گے. مجھے یہ بتائیں کہ اس بار کا جو تاریخی جشن ہم منانے جا رہے ہیں, ہم نے بچوں کو اس سال سبق کیا دینا ہے؟ ان کو جھنڈا تو خرید کے دے دیا, بیچ بھی لگا دیا, لگانا بھی چاہیے, اچھی بات. بالکل ایسا ہی. سبق کیا دینا ہے؟ سبق دینا ہے کہ ان کی سنت پہ عمل کرنا ہے. واہ, صرف ان کی سنت پہ عمل کرنا ہے, جھنڈا لہرانے سے نہیں ہوتا کچھ بھی, ان کی سنت پہ عمل کرنا ہے. یہ تو سیکنڈری چیز ہے نا, جو پہلی فرسٹ پریورٹی ہے وہ ان کے بتائے ہوئے باتوں پر عمل کرنا ہے. بالکل ایسا ہی ہے نا ان کی. ٹھیک ہے, تو یہ بچوں کو سبق ہے اس بار. بچوں کو سبق ہے کہ نماز پڑھنی ہے, سب سے پہلے فرض ادا کرنا ہے. کیا بات ہے, کیا بات, سب سے پہلے فرض ادا کرنا ہے. یہ ہے اصل جشن. اصل جشن. اگر نماز پڑھ لی تو یہ بھی جشن ہے. یہ جشن ہے, سب سے بڑا جشن یہی. اچھا, کسی کی مدد کر دی وہ بھی جشن ہے. وہ بھی جشن ہے, الحمدللہ. ٹھیک ہے, تو اس وقت جو دور چل رہا ہے, اس وقت جو حالات چل رہے ہیں, اس بار جشن میں ہم کس طریقے سے جو ہے وہ حصہ لے سکتے ہیں؟ کن چیزوں کی ضرورت ہے جہاں ہم اگر کہیں مدد کریں, کہیں کوئی کام کریں, تو ہم یہ کہیں گے کہ ہاں یہ ہمارا جشن جو ہے وہ بالکل ایسا ہی ہے. لوگوں کی مدد کریں, وہ زیادہ جشن ہے. سب سے بڑا جشن کوئی بھی نہیں ہے. اچھا, وہ لوگ کہتے ہیں کہ جناب وہ جھنڈی لگانے سے بہتر ہے کہ مدد کر دی جائے. نہیں, تو یہ دونوں ایک ساتھ چلانی ہے یا ایک کام کرنا ہے؟ دونوں ایک ساتھ چلانی ہے. جھنڈی بھی لگائیں, مدد بھی کریں. جھنڈی بھی لگائیں, الحمدللہ. یہ اسی مہینے خیال کیوں آتا ہے لوگوں کو مدد کا؟ 12 مہینے خیال نہیں آتا لوگوں کو, صرف اسی مہینے خیال آتا ہے لوگوں کو.
दोनों काम कर सकते हैं दोनों हम। काम करें अल्हम्दुलिल्लाह, आपको अल्लाह जब पाक ने अल्लाह तौफीक आपको दी है। तौफीक दे, आपको जज्बा दे, बिल्कुल दोनों तो काम भाई करें। फिर झंडा भी लगाएं जैसे कि ये लगा हुआ है बड़ा ज़बरदस्त, और मदद भी करें। ये झंडा लगाकर मदद करेंगे और मज़ा आएगा। तो ज़रा हम एक जामे मस्जिद के बाहर मौजूद हैं, और ये इस मस्जिद की जो इंतज़ामिया है वो ये ग्रैंड यहाँ पर जो जश्न मनाया जा रहा है उसकी तैयारियाँ ये लोग करवा रहे हैं। तो ज़रा इनसे भी बात करते हैं। सर मुझे ये बताएं कि वैसे तो हर साल प्रोग्राम्स करते हैं आप लोग, मुझे मालूम है, इस साल क्या नया है? क्योंकि 1500 साला जश्न बड़ा तारीखी दिन हो गया। जी जी जी, माशाल्लाह बड़े शान और शौकत से जो है ये हमारे जिम्मेदारान जो है रात और दिन खिदमत करके मना रहे हैं, बड़ी कोशिशें की हैं इसके लिए, और आवाम भी माशाल्लाह भरपूर अंदाज में जो है इसमें शिरकत करती है। और तो ये माशाल्लाह सामने पार्क में ये सारा जो इस वक्त तैयारियां चल रही हैं, इसमें महफिल का इनेकाद होगा, जी नातखानी वगैरह। जी जी, नातखानी भी होगी। और इस बार हमने पंडाल भी पहले छोटा लगता था, इस बार बड़ा बनाया। बहुत बड़ा है ये इस बार पूरा है, क्योंकि पब्लिक आएगी ज़्यादा, और फिर ये पूरा रोड एक वगैरह अंदाज़ा मुझे सजेगा। बताएं कितने झंडे लगाए होंगे? झंडे तो अभी कुछ नहीं बता सकते, क्योंकि लगाते ही रहे। कितने दिन से लगा रहे हैं? अभी हम ये 25 सफ़र से जो है काम शुरू है हमारा। 25 सफ़र से झंडे लगाने जो शुरू किए वो अब तक लगी रहे बेशुमार। आपने ये भी देखा होगा 2 नंबर पे SMD लगी हुई है, उसमें भी चला रहे हैं। फिर शारा फैसल पे SMD है जो लगी हुई है, उसमें भी 15-16। अच्छा एक सवाल मुझे करना है, जश्न हम मना रहे हैं, मनाना भी चाहिए, और अपने अपने तरीके से मना रहे हैं। कोई झंडा लगा रहा है, कोई बैच लगा रहा है। मुझे मालूम ये करना है कि क्या असल जश्न यही है या इसके अलावा भी कुछ काम है जो हमने करने होते हैं? तो हम कहेंगे हाँ अब जश्न का मकसद हमने हासिल किया है। सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अस्वाए उसना पे चलना मेन ये है। असल जश्न भी यही है, असल जश्न भी वही है। नमाज ये छोड़ के तो गिलाता झंडा था। लगाने से फायदा नहीं होगा, मेरा ख्याल नहीं से। है। ऐसा ही है, नमाज रोज़ा हज ज़कात के बगैर हम खाली जश्न मनाते रहें, कोई फ़ायदा नहीं है। क्योंकि सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्लाम लेके आए, तो उसको हमने फॉलो अप अगर जश्न वहाँ उन्होंने बताया है, उनके साहबा ने बताया है, तो ये तरीका तो उन्होंने खुद बताया। नमाज का, रोज़े का, नमाज, मदद कुरान, का, ये सारी चीज़ें, हुकूक अम्मा का ख्याल रखना, ये सारी हमें 12 रबीउल अव्वल वाले दिन एक तो सुबह हम जुलूस में शरीक हो गए, इसके अलावा और क्या क्या कर सकते हैं? हम अपने घरों में अपने बच्चों को क्या तरगीब दे सकते हैं? सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत बच्चों को पढ़ाएं, उनको पढ़ के सुनाएं और फिर बताएं कि, और इस्लाफ की सीरत कि इन्होंने ये काम किया, इतनी मेहनत से हम तक आज दिन पहुंचा। पहले तो हमारे पास पहले जो थे वो इल्म दीन हासिल करने के लिए कोसों मील पैदल या घोड़ों पे सफ़र करके उठाते थे। अब तो हर घर के पास आ चुका है। मतलब तालीम भी दें, जश्न भी मनाएं। कितने साल हो गए जुलूस में शिरकत करते हुए? इतने सालों के जुलूस में शिरकत हो, यूँ समझ लें कि पैदाइश से लेकर अब तक की शिरकत हो ही रही है, और इंशाअल्लाह ता मरते दम तक की ये शिरकत होती ही रहेगी। सरकार का जश्न मनाते रहेंगे इंशाअल्लाह। जुलूस क्यों निकालते हैं हम? ये हमारे जुलूस ये एक हमारा एक मिशन है कि लोगों को पैगाम देना कि इस दिन हमारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम दुनिया में तशरीफ़ लाएँ, और उसकी एक कड़ी है कि जब आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम दुनिया में तशरीफ़ लाए थे तो उस वक्त जो है मलाइका आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम के इस्तक़बाल के लिए हज़रत आमना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के घर पर तशरीफ़ लाए थे। तो उसकी एक कड़ी ये हम उसकी एक मिसल बना लें कि इस तरीके से तर्ज पर हम तब जुलूस से लेकर आज तक ये जश्न मनाया जा रहा है, ऐसे ही चलता रहेगा इंशाअल्लाह। क्योंकि जो इस बार तारीख़ी साल जिसके शाहिद हम होंगे, आप और मैं, शायद अब लोगों को ये इतना तारीख़ी साल जो है वो फिर मैसर ना आएगा। वो 2000 साल आए हम तो नहीं होंगे। हमें जो इस साल ये तारीख़ी दिन मैसर आया है, इसकी मिसाल हमें नहीं मिलती, और ये हमारी खुशनसीबी भी है कि हम इसमें शामिल हैं। चाहे हम अपने माइक के ज़रिए, कोई अपने लफ्ज़ों के ज़रिए, कोई झंडे के ज़रिए, कोई किसी की मदद करने के ज़रिए, कोई नमाज़ पढ़कर, कोई कुरान पढ़कर, कोई लोगों को कोई अच्छी बात बताकर, ये तमाम तर चीज़ें वो हैं जो दरअसल जश्न ही है। तो ज़रा जश्न को समझना भी है और फिर मनाना है, तो मज़ा दोबाला हो जाएगा। एक छोटा सा ब्रेक, उसके बाद हासिल होता है। सवाल सिर्फ ये कर रहे हैं कि इस 12 रबीउल अव्वल लोगों का
मैसेज क्या है लोगों के लिए? जश्न तो हम मना रहे हैं, मगर मैसेज क्या है सर? क्या मैसेज हम देंगे? झंडा तो हमने लगा दिया, हमने लाइटें भी लगा दी, ये मैसेज भी तो देना है ना हम अपने अमल से, अपने किरदार से। मैसेज ये है कि पहले तो हमें जो है अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमें जो है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जैसे ईद मिलादुन्नबी जो है बहुत धूमधाम से मनानी है, वो तो है ठीक है, मगर जो लोग परेशान हैं, मजबूर हैं, जिनकी रोज़गार नहीं है, हमें जो है उनको भी देखना है, उनका ही बाजू बनना है। अच्छा, अगर हम उनके बाजू नहीं बनेंगे तो लोग जो है ना वो ऐसा करने के शिकार बन जाएंगे कि यार हम क्यों नहीं आगे बढ़ सकते, हम क्यों नहीं कर सकते। मतलब इस साल का मैसेज ये है कि अगर हम अपने किसी भाई का बाजू बने, उसकी मदद करें महंगाई को देखते हुए, तो ये भी जश्न का एक तरीका है। ये भी जश्न का ये बहुत बेहतरीन तरीका है, बेहतरीन तरीका है, जिससे जो कहते हैं कि जिनके लिए हम जश्न मना रहे हैं वो भी खुश होंगे। ठीक है जनाब, बड़ा पहला मैसेज ही बड़ा खूबसूरत मिला है और हम बस प्रोग्राम के आखिरी पार्ट की तरफ हैं और लोगों से सादा सा सवाल ये कर रहे हैं कि कोई मैसेज जो वो इस रबीउल अव्वल लोगों को देना चाहे, वो मैसेज क्या है? इस रबीउल अव्वल कोई मैसेज है जो हम अपने अमल से, अपने किरदार से लोगों को, अपने मुआशरे को दे सकते हैं? बिल्कुल, आप नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पे अमल करके ही ठीक है हमें फलाह का रास्ता मिल सकता है। असल जश्न यही है, असल जश्न यही है कि आप नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पे हम अमल करें, ठीक है, पाँचों वक्त की नमाज़ पढ़ें, ठीक है, और अल्लाह के रसूल के बताए हुए जो तरीक़ेकार हैं उस पर अमल करें, हमारा माशरा भी ठीक हो जाएगा और जो इस वक्त मामलात मुल्क के अंदर चल रहे हैं, सैलाब और वो सब बेहतर। अच्छा, जिस तरीके से हम लोग जश्न मना रहे हैं, आप समझते हैं ये जश्न मनाने का तरीका बेहतर है या इसमें बेहतरी की गुंजाइश है अभी? इसमें खुराफात, कहाँ हम गलतियाँ कर रहे हैं? इसमें खुराफात बहुत आ गए हैं, ज़्यादा हो गई हैं, इसमें खुराफात बहुत हो गए हैं, ठीक है, उससे बचना है, उससे बचना है। जो हमें कुरान और हदीस बताता है जश्न उस तरह मनाना चाहिए। भाई झंडा लगाएं, बैज लगाएं, कोई मसला नहीं है, इसमें कोई मसला रोड नहीं तो है। नहीं बंद कर सकते, नहीं, किसी को तकलीफ, इस्लाम किसी को तकलीफ देने का दरस नहीं देता है, मुसलमान ही वही है जिससे दूसरे को तकलीफ ना हो। हमारे लाउड स्पीकर्स की वजह से किसी घर में बीमारी हो, ठीक है, और वो बड़ा मामलात होते हैं, ठीक है, तो ये चीज़ें नहीं करनी चाहिए। इस्लाम हमें किसी को तकलीफ देने का दरस नहीं करता, सारी बात ठीक है जी, बड़ा ज़बरदस्त मैसेज है और यही मैसेजेस हम लोगों से ले रहे हैं। अव्वल क्या मैसेज है लोगों के लिए? अव्वल सरकार की आमद है, मरहबा। हाँ बिल्कुल है वो तो, ठीक है, हमारे लोग जो है वो हमारे लोग तैयारी कर रहे हैं रब्बी अव्वल की और हम धूमधाम से मनाएंगे अपनी रब्बी अव्वल सरकार की। मना ली। कोई मैसेज भी है जो हम कन्वे कर सकते हैं दूसरे को? नमाज का है सब में मैसेज कन्वे, तो हम जो करेंगे तो लोग अपनी जो है सरकार के लिए नमाज पढ़ें, अल्लाह को याद करें, पहला पैगाम ही हमारा नमाज का है। ठीक, असल जश्न यही होगा, यही होगा, झंडा भी लगाए, नमाज भी पढ़ें। अच्छा, तो अब एक कुछ लोग ये भी बात कह रहे हैं कि भाई जश्न का जो तरीका है वो हर गुजरते साल के साथ कुछ ना कुछ कहीं ना कहीं खराबी भी लेकर आ रहे हैं, तो क्या हमसे कुछ गलतियां भी हो रही हैं? नहीं, हमसे क्या गलतियां हो रही, वो वाली बात है कि हर कोई किसकी आदत है ऑप्शन उठाने की, वो उठाते हैं। अच्छा, फिरके बने हुए बहुत सारे, वो तो उठाएंगे। हमें किन चीज़ों से बचना है जश्न मनाते हुए? किन चीज़ों का ख्याल रखना है? हमें इन चीज़ों से बचना है जिनसे तदादत ना हो, झगड़ा ना हो, इन चीज़ों से ईजा ना मिले, किसी को तकलीफ ना हो। अच्छा, ये जो क्या सर किन चीज़ों से बचना है? आप क्या समझते हैं कि जहाँ हमें बड़ी तवज्जो देनी है? हमें तसादुम नहीं करना चाहिए, किसी से तसादुम नहीं, बेहयाई नहीं होनी चाहिए, क्योंकि हमारे यहाँ चिरागा होता है जिसमें हमारी ख़वातीन भी जाती हैं, घर की फैमिलीज भी जाती हैं, तो बेहयाई भी होती है, तो हमें इससे भी बचना चाहिए, क्योंकि बेहयाई। असल जश्न तभी होगा जब हम किसी को तकलीफ़ नहीं देंगे। तो कहीं हम जाने अनजाने कुछ ऐसे काम तो नहीं कर रहे जिससे हमारी खुशी से दूसरे को तकलीफ हो जाती है? नहीं, हमारी खुशी से दूसरे को तकलीफ क्यों? क्योंकि हम तो काम कर रहे हैं, सरकार की आमद मना रहे हैं, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विसालत है, माशाल्लाह से हम उनका जश्न मना रहे हैं। जब रोड बंद करने वाली जो बात होती है तो क्या करना चाहिए? करना तो रोड पे ही है ना, छतों पे तो नहीं हो सकता। तो रोड बंद थोड़ी करते हैं एक दिन के लिए, बाकी तो पता नहीं कितने दिनों के लिए करते ही जाते हैं हम। तो एक दिन सिर्फ सरकार की आमद के लिए एक जलूस निकलता है, वो सिर्फ किस लिए निकल रहा है? आमद रसूल के लिए। एक दिन का जलूस है, उसमें हम रोड भी बंद नहीं करते, जलूस निकालते हैं। जिनके लिए कायनात बनी उनके लिए एक दिन के लिए जलूस नहीं निकाल सकते। अच्छा, तो रोड बंद कर सकते हैं, मतलब गुंजाइश है? बंद नहीं करना चाहिए ना, मैं यही तो पूछना चाह रहा हूँ आपसे। उससे लोग तकलीफ में आएंगे। बंद नहीं करते, सिर्फ एक जुलूस निकलता है और उसके बाद खत्म हो जाता है, उसके बाद खत्म हो जाता है। ठीक है। अच्छा, मैसेजेस हम लोगों से ले रहे थे और बड़े कमाल के मैसेजेस हमें लोगों से मिले, जैसे कि ये सारे दोस्त बैठे हुए हैं, इन्होंने बताया कि जनाब आपका जश्न तब मुकम्मल होगा जब आप सुबह जुलूस से पहले नमाज़ पढ़ कर आएंगे, जुलूस में सड़क बंद नहीं करेंगे, जुलूस निकालते वक्त किसी को तकलीफ़ नहीं देंगे,
جھنڈا لگائیں, بیج لگائیں, لائٹ لگائیں, چراغاں کریں, مگر اپنی ذات سے کسی کو تکلیف نہ دیں. آج ہم نے اپنے پروگرام میں کوشش یہ کی کہ اس خصوصی پروگرام میں لوگوں کو دکھائیں کہ بھئی تیاریاں کیسی چل رہی ہیں, لوگ جشن کی تیاریاں کس طریقے سے کر رہے ہیں اور کیا کیا تیاریاں, وہ ساری چیزیں بھی دکھائیں. مگر اس کے ساتھ ساتھ ذرا یہ بھی جاننا تھا کہ بھئی لوگ اصل جشن سمجھتے کس ہیں, جشن کا اصل مقصد ہمیں کس طریقے سے حاصل ہو سکتا ہے. اس کا لب لباب یہ ہے کہ جناب آپ نے جشن وہ منانا ہے جس جشن میں آپ کی اپنی خوشی بھی ہو اور دوسرے کی خوشی بھی ہو. چاہے تیز لاؤڈ اسپیکر ہو, چاہے سڑک 2 منٹ کے لیے ہی بند کرنا کیوں نہ ہو, چاہے کسی کو کسی بھی طرح کی تکلیف دینا ہو, اس سے اجتناب کرنا ہے اور جھنڈا لگانا ہے, بیج لگانا ہے, قرآن پڑھنا ہے, نعت پڑھنی ہے, اچھی بات کرنی ہے, کسی کی مدد کرنی ہے, صدقہ دینا ہے اور معاشرے کا اچھا شہری ہونے کے ساتھ ساتھ پھر جشن منائیں گے تو مزہ بھی آئے گا. اپنے ہوسٹ سعد صابری کو آج کے پروگرام سے اجازت. اگلے پروگرام میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. سرکار کی آمد. مرحبا.